बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, दिसंबर 2019 में चीन के शहर वुहान से शुरू होने वाली वबा से मुताल्लिक दुनिया ताहाल मखमसे का शिकार दिखाई देती है। क्या कोरोना वायरस लेबॉर्ट्री में तैयार हुआ? अमरीकी खुफिया एजेंसियों ने अपनी तहकीकात का आगाज कर दिया है। चाइना ने कोरोना वायरस की चीनी लेबॉर्ट्री में तैयारी का दावा झूठा करार दिया है। चीनी हुकूमत का कहना है कि आलमी इदारा सेहत भी मुतअद्दिद बार कह चुका है कि दुनिया भर में 20 लाख से ज़ायद अफराद को मुतासिर करने वाला कोरोना वायरस किसी लेबॉर्ट्री में तैयार नहीं किया गया। और वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि दुनिया में कोरोना वायरस की तादाद 20,81,000 से तजावुज कर चुकी है। नाज़रीन इकराम, दुनिया के 190 के करीब ममालिक को अपनी लपेट में लेने वाली वबा कोरोना वायरस से 16 अप्रैल की सुबह तक 20,65,000 से ज़ायद अफराद मुतासिर, जबकि 1,37,000 से ज़ायद अफराद हलाक हो चुके थे। मगर बदकिस्मती से अब तक दुनिया की बहुत बड़ी आबादी इस वबा के हवाले से मखमसे का शिकार दिखाई देती है। मज़कूरा वबा के शुरू होने से लेकर अब तक इससे मुतालिक साजिशी और झूठी थ्योरी सामने आती रही हैं, जबकि अमेरिका और चीन की हुकूमतें भी इस वबा के हवाले से एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाती रही हैं। जहां अमेरिका ने कोरोना वायरस को चीनी वबा करार दिया, वहीं चीन ने भी अमेरिका पर इल्ज़ाम लगाया कि दरअसल अमेरिकी फ़ौज ही इब्तदाई तौर पर कोरोना को उनके शहर वुहान ले आई थी। मगर ऐसे इल्ज़ामात को साबित नहीं किया जा सका और ये सिर्फ बयानात और मीडिया की खबरों की जीनत तक महदूद रहे हैं। नाज़रीन इकराम, माजी में जहां कुछ तहकीकात में यह दावा किया गया था कि कोरोना का वायरस चीन के शहर वुहान की गोश्त मार्केट से शुरू हुआ, और इस हवाले से दो मुख्तलिफ तहकीकात में दो मुख्तलिफ दावे किए गए थे। एक तहकीक में बताया गया था कि मुमकिना तौर पर कोरोना वायरस दो इकसाम के सांपों यानी चीनी कोबरा और क्राइट से शुरू हुआ होगा, और फिर इसी मार्केट का दौरा करने वाले इंसानों में यह वायरस सांपों के जरिए दाखिल हुआ होगा या उन्होंने उनका गोश्त खाया होगा। इसके बाद सामने आने वाली एक और तहकीक में इस दावे को मुस्तरद करते हुए कहा गया था कि मुमकिना तौर पर कोरोना वायरस चमगादड़ से शुरू हुआ होगा। ताहम दूसरी तहकीक के माहिरीन भी इस बात पर मुत्तफिक नजर आए कि कोरोना शुरू वुहान की गोश्त मार्केट से हुआ। नाज़रीन इकराम, मज़कूरा तहकीकात के बावजूद दुनिया के आम लोग, बाज़ माहिरीन और सियासतदान भी इस बात को कबूल करने के लिए तैयार ना हुए, जिस वजह से अब तक कोरोना वायरस के हवाले से लोग परेशानी का शिकार हैं। अगरचे आलमी इदारा सेहत WHO की जानिब से कोरोना वायरस को 11 मार्च 2020 को आलमी वबा करार दिया गया, ताहम इसके बावजूद ताहाल इस वबा के हवाले से कई ममालिक के हुक्मरान और माहिरीन मखमसे का शिकार दिखाई देते हैं, और ऐसे हुक्मरानों और माहिरीन में अमरीकी हुक्काम भी शामिल हैं। नाज़रीन इकराम, आलमी इदारा सेहत की जानिब से कोरोना को आलमी वबा करार दिए जाने के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इसे चीनी वायरस करार देते रहे और इस वबा के हवाले से चीन के खिलाफ ट्वीट्स भी करते रहे। अमेरिका की जानिब से कोरोना को मुसलसल चीनी या वुहान करार दिए जाने के बाद चीन ने भी दावा किया कि दरअसल मज़कूरा वायरस को अमरीकी फ़ौज ही चीन के शहर वुहान लाई थी। चीन ने अमरीकी सेनेट के एक इजलास की कार्रवाई की वीडियो को बुनियाद बनाते हुए दावा किया कि इस बात के कवी इम्कानात हैं कि मज़कूरा वायरस को अमरीकी फ़ौज चीन के शहर वुहान लेकर आई थी। इससे कबल चीनी हुकूमत अमेरिका पर कोरोना से मुतालिक अफवाहें और खौफ फैलाने जैसे इल्ज़ामात लगाती आई है। नाज़रीन इकराम, अमेरिका और चीन की तरह दुनिया के दीगर ममालिक के सियासतदान, मजहबी रहनुमा, माहिरीन और आम अफराद की राय भी कोरोना से मुतालिक मुतफर्रिक दिखाई दी, जिस वजह से भी कोरोना वायरस का मुकाबला करना हुकूमतों के लिए मुश्किल बनता गया। नाज़रीन इकराम, यही नहीं बल्कि कोरोना वायरस के हवाले से और भी कई दीगर साजिशी नज़रियात सामने आए, जिस वजह से भी दुनिया की बहुत बड़ी आबादी परेशानी का शिकार नजर आए। अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट ने 3 दिन कबल ही अपने एक मजमून में बताया कि कोरोना वायरस शुरू होने से 2 साल कबल ही अमरीकी सियासतदान, साइंसदान और माहिरीन ने वुहान की मज़कूरा गोश्त मार्केट और वुहान के बायोटेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट का दौरा किया था
اور اس دورے کے دوران ماہرین کی جانب سے دیکھی گئی چیزوں کا تفصیلی احوال انہوں نے امریکی محکمہ خارجہ کو بھجوایا تھا۔ امریکی اخبار کے مطابق چین میں امریکی سفارت خانے کے تعاون سے امریکی ماہرین نے ووہان کی گوشت مارکیٹ کے دورے سمیت ووہان انسٹی ٹیوٹ آف وائرالوجی کا دورہ بھی کیا تھا، جو کہ بائیو ٹیکنالوجی کا ایک اہم ترین ادارہ ہے۔ ناظرین اکرام، رپورٹ میں بتایا گیا کہ امریکی ماہرین کی جانب سے دورے کے بعد چین میں موجود امریکی سفارت خانے نے امریکی محکمہ خارجہ کو مراسلے بھیجے تھے، جس میں سفارت خانے نے ووہان میں وائرس جیسے امکانات کا خدشہ ظاہر کیا تھا اور گوشت مارکیٹ سمیت بائیو ٹیکنالوجی ادارے میں ہونے والی تحقیقات پر شدید تحفظات کا اظہار کیا تھا۔ تاہم ان مراسلوں میں واضح طور پر نہیں لکھا گیا تھا کہ وہاں پر کسی وائرس کی تیاری کی جا رہی ہے۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق اگرچہ 2018 میں ہی امریکی ماہرین نے ووہان میں وائرس کے شروع ہونے کے خدشات کا اظہار کیا تھا، تاہم متعدد امریکی اداروں کے ماہرین نے دسمبر 2019 میں ووہان سے شروع ہونے والے کرونا وائرس کو لیبارٹری میں تیار کیا جانے والا وائرس نہیں کہا۔ ناظرین اکرام، واشنگٹن پوسٹ کی طرح برطانوی خبر رساں ادارے رائٹرز نے بھی مارچ میں اپنی ایک خصوصی رپورٹ میں کہا تھا کہ نام نہاد ماہرین کے کچھ گروپس ایسے ہیں جنہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ کرونا وائرس لیبارٹری میں تیار ہوا، تاہم اس رپورٹ میں بتایا گیا تھا کہ مذکورہ وائرس چین نہیں بلکہ مغربی دنیا میں تیار ہوا، جسے بعد ازاں چین بھجوایا گیا۔ رائٹرز نے اپنی رپورٹ میں بتایا تھا کہ ایک گروپ کے دعوے کے مطابق معروف فلاحی ادارے بل اینڈ میلنڈا گیٹس نے انگلینڈ کے برائٹ انسٹی ٹیوٹ کو ایسے ہی کسی وائرس کے تیار کرنے کے لیے امداد فراہم کی تھی اور پھر انگلینڈ کے ادارے نے کرونا کو لیبارٹری میں تیار کیا۔ رپورٹ میں ایک گروپ کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا گیا کہ اگرچہ اس دعوے کو کئی ماہرین امریکی اور برطانوی ادارے افواہ قرار دیتے ہیں، تاہم اس دعوے کے مطابق انگلینڈ کے ادارے نے بل اینڈ میلنڈا گیٹس فاؤنڈیشن کی امداد کے تحت نہ صرف کرونا وائرس کو تیار کیا بلکہ اسے رجسٹر بھی کروا لیا تھا۔ ناظرین اکرام، رپورٹس کے مطابق بعد ازاں اسی وائرس کو دوسرے ممالک کے اداروں کے ساتھ مل کر چینی شہر ووہان منتقل کیا گیا، تاہم اس دعوے پر بھی کسی مستند ادارے کو یقین نہیں اور کئی ماہرین ایسے دعووں کو سازشی تھیوری قرار دیتے ہیں۔ ایسے ہی متضاد دعووں کے بعد حال ہی میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک پریس کانفرنس کے دوران اشارہ دیا کہ امریکی حکومت کرونا وائرس کے لیبارٹری میں ممکنہ تیاری کے معاملات پر نظر رکھے ہوئے ہے، تاہم انہوں نے اس حوالے سے مزید تفصیلات نہیں بتائیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی پریس کانفرنس کے محض 2 دن بعد اب امریکی نشریاتی ادارے CNN نے اپنی رپورٹ میں دعویٰ کیا ہے کہ امریکی حکومت اور خفیہ ایجنسیاں اس بات کی تحقیقات کر رہی ہیں کہ کیا واقعی کرونا وائرس ووہان کی لیبارٹری میں تیار ہوا۔ CNN نے رپورٹ میں امریکی خفیہ اداروں کے اہلکاروں اور نیشنل سیکیورٹی کے ذرائع کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ امریکی حکومت اس بات کی تحقیقات کر رہی ہے کہ کیا واقعی کرونا وائرس ووہان کی گوشت مارکیٹ سے نہیں پھیلا بلکہ اسے ممکنہ طور پر کسی لیبارٹری میں تیار کیا گیا۔ ناظرین اکرام، رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا کہ اگرچہ امریکی حکومت کے زیادہ تر عہدیداروں کو یقین ہے کہ کرونا وائرس کو لیبارٹری میں تیار نہیں کیا گیا، تاہم پھر بھی اب حکومت اور خفیہ ادارے مل کر اس بات کی کھوج لگائیں گے کہ کیا واقعی کرونا وائرس ایک حیاتیاتی ہتھیار ہے۔ ناظرین اکرام، رپورٹ کے مطابق امریکی حکومت اور خفیہ اداروں کی جانب سے کرونا کی ممکنہ طور پر لیبارٹری میں تیاری کی تحقیقات کے معاملے نے اس وقت تقویت پکڑی جب امریکی صدر کے انتہائی قریبی اور ان کی پارٹی کے کچھ ارکان کانگریس نے ڈونلڈ ٹرمپ پر کرونا وائرس کے حوالے سے ہونے والی تنقید پر برہمی کا اظہار کیا اور کہا کہ اس حوالے سے امریکی صدر پر تنقید بیجا ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ امریکی حکومت سے منسلک خفیہ ادارے کے عہدیدار نے بتایا کہ خفیہ ادارے کے ماہرین اس بات کی تحقیقات کر رہے ہیں کہ کیا واقعی کرونا وائرس ووہان کی لیبارٹری میں تیار ہوا اور اسے اتفاقی طور پر انسانوں میں منتقل ہونے کے لیے چھوڑا گیا۔ ناظرین اکرام، رپورٹ کے مطابق خفیہ ایجنسی کے ایک اور ذرائع نے بتایا کہ اگرچہ خفیہ اداروں کے ماہرین اس تھیوری پر یقین نہیں رکھتے کہ کرونا کو لیبارٹری میں ہی تیار کیا گیا، تاہم خفیہ ایجنسی کے ماہرین یہ بات جاننے کی کوشش کریں گے کہ کہیں لیبارٹری میں کام کرنے والے کسی شخص سے تو کوئی متاثر نہیں ہوا اور وہیں سے اس وبا کی شروعات ہوئی ہو۔
इसी हवाले से अमरीकी नशरियाती इदारे फॉक्स न्यूज़ ने भी अपनी रिपोर्ट में ज़राए से बताया कि अमरीकी हुकूमत और खुफिया इदारों के माहिरीन को शक है कि चीन ने अमरीका का मुकाबला करने के लिए कोरोना वायरस को लेबॉर्ट्री में तैयार किया, ताहम फिलहाल इस हवाले से कोई सबूत नहीं। फॉक्स न्यूज़ ने अपनी रिपोर्ट में अमरीका के चेयरमैन ऑफ जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ मार्क मिली के हवाले से बताया कि किसी को इस बात पर ताज्जुब नहीं होना चाहिए कि हम मज़कूरा मामले को इंतहाई अहमियत की नज़र से देख रहे हैं और हमें नहीं पता कि सच्चाई क्या है, लेकिन हम इस मामले को देख रहे हैं। नाज़रीन इकराम, फॉक्स न्यूज़ ने अपनी रिपोर्ट में यह भी दावा किया कि कोरोना वायरस के हवाले से चीनी हुकूमत दुनिया से शेयर किए जाने वाले डाटा के हवाले से भी बदनीयत है और देखा गया है कि चीनी हुकूमत शफाफ अंदाज में डाटा का तबादला नहीं कर रही।